अक्सर हम औरतें दूसरों के घर आबाद करते करते अपनी ज़ात को कहीं पीछे छोड़ देते हैं। हम सोचते हैं कि जितना ज़्यादा झुकेंगे, जितना ज़्यादा कुर्बानियाँ देंगे, उतना ही हमें इज़्ज़त मिलेगी, मगर हकीकत इसके बरअक्स होती है। अगर आप भी थक चुकी हैं दूसरों को खुश करते करते, तो आज की वीडियो आपके लिए है। आपने वीडियो को पूरा एंड तक देखना है और वो 6 गलतियाँ मैं आपको बताऊँगी जो शायद कहीं ना कहीं आप कर रही हैं, जिसकी वजह से आपकी वैल्यू डाउन हो रही है। तो चलते हैं आज के इस टॉपिक की तरफ। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी ठीक हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। तो जनाब, यहाँ घर की रूटीन के साथ साथ अपना टॉपिक भी डिस्कस करूंगी। और रूटीन मेरी कोई ख़ास नहीं है, क्योंकि आप देख रहे हैं मेरे घर में काम लगा हुआ है। पेंट का काम नहीं करवाया था मैंने, क्योंकि जब मैं घर में शिफ्ट हुई थी तो बस बजट के अकॉर्डिंग मैंने सब करवाया था, तो इसलिए फिर थोड़ा थोड़ा रुक के ना मैंने काम स्टार्ट करवाया। तो बस वो काम वाले लगे थे, उस तरह से ख़ास कोई काम काज नहीं था, क्योंकि पूरे घर की सफाई मैंने एक ही बार करनी है। अक्सर ऐसा होता है कि बहुत सारी ख़वातीन ये कंप्लेन करती हैं कि हम कुछ भी कर लेना, लेकिन हमारी ज़िंदगी में वो सुकून नहीं है जो जिसकी हम हकदार होती हैं। हमें उस तरह से ट्रीट नहीं किया जाता, हाँ, जिस तरह से हम डिज़र्व करते हैं। हम तो बहुत लोगों के लिए करते हैं, अपने ससुराल वालों के लिए, लेकिन बदले में रिटर्न हमें कुछ नहीं मिलता। तो सारी बात यहाँ क्या है? यहाँ सारी बात आती है हमारी अपनी इज़्ज़त की, हमारी सेल्फ़ रिस्पेक्ट की। क्या देखा करें कि आप अपनी इज़्ज़त खुद कर रही हैं? ठीक है? आप अपनी इज़्ज़त बढ़ाने के लिए क्या कुछ करती हैं, आप उस तरफ देखा करें। पहले शिकायत करने से बेहतर है कि आप अपने अंदर झाँक के देखें कि वाक़ई में वो सब क काम कर रही हैं जो इज़्ज़त वाले होते हैं, जिससे आपको दूसरा कोई वैल्यू दे। क्यों नहीं होती हमारी इज़्ज़त? कभी आपने गौर किया है? हमारी इज़्ज़त इसलिए नहीं होती है कि हम अपना आप दूसरों के आगे बिल्कुल खोल के रख देते हैं। हम दूसरों को मौका देते हैं कि हमें यूज़ किया जाए, हम फुट मैट बन जाते हैं। तो बस इसीलिए मैंने सोचा कि आज आपको वो 6 पॉइंट बताऊँगी। अगर आप वाक़ई हाई वैल्यू वुमन बनना चाहती हैं, एक मज़बूत औरत बनना चाहती हैं, आप चाहती हैं कि ससुराल में और मायके में आपकी इज़्ज़त हो, तो आपने इन पॉइंट्स पर लाज़मी अमल करना है। पहला पॉइंट है कि अपनी शख्सियत में ठहराव लाएँ, अपनी पर्सनैलिटी को ग्रूम करें। अपनी पर्सनैलिटी में वो ठहराव लाएँ कि आप किसी से बात करें और अगले पे असर करे। आपके दिल से निकली बात अगले के दिल पे असर करे। हर बात पे फ़ौरन रद्द-ए-अमल देना या बिला ज़रूरत बोलना इंसान की कदर कम कर देता है। यकीन करें, इससे कोई आपकी कदर नहीं होती। जब आप ज़रूरत के वक़्त नाप-तोल कर बात करते हैं, तो लोग आपकी बात गौर से सुनना भी पसंद करते हैं और सुनते भी हैं। ससुराल हो या महका हो, मेरी एक बात हमेशा याद रखिएगा, हर जगह ना आपने ज़्यादा बोलने से परहेज़ करनी है और बहस करने से परहेज़ करनी है। अवॉइड करना है कि इन 2 चीज़ों से आप बच जाएँ। क्योंकि जब आप बहस में पड़ जाते हैं ना, तो आप अपना वक़ार खो देते हैं, और जो इंसान का इज़्ज़त वक़ार होता है ना, वही उसकी ख़ामोशी में छुपा होता है, और ख़ामोशी इंसान को निखार देती है। आपने क्या करना है? आपने ख़ामोश रहना है। आपने अपने अंदर ठहराव पैदा करना है अपनी पर्सनैलिटी में। फिर है जी अगला पॉइंट, जो बहुत इंपॉर्टेंट है और जिस जिस पे हम बिल्कुल भी काम नहीं करते। बहुत सारी ख़वातीन जो इस चीज़ को समझती हैं, वो तो लाज़मी करती होंगी, लेकिन बहुत सारी नहीं करती, क्योंकि उनके घर के काम ही ख़त्म नहीं होते, कि अपनी ज़ात को नज़रअंदाज करते हैं हम। खुद पर तवज्जो नहीं देते, अपनी सेल्फ केयर नहीं करते। अगर आप खुद मैले कुचैले कपड़ों में रहेंगी या अपनी सेहत का ख़्याल नहीं रखेंगी, तो दूसरे भी कभी आपको वो अहमियत नहीं देंगे। क्यों कोई आपको अहमियत देगा? क्योंकि आप खुद लोगों को पैगाम दे रही हैं। हम खुद बताते हैं कि हमारी वाक़ई में कोई वैल्यू नहीं है, हमारी कोई अहमियत नहीं है, आप जिस तरह चाहें हमें यूज़ कर सकते हैं, ठीक है? तो कोशिश किया करें कि अगर आप एक स्ट्रॉन्ग वुमन बनना चाहती हैं ना, आप चाहती हैं कि दोनों तरफ आपकी वैल्यू हो, तो सबसे पहले आपने अपनी पर्सनैलिटी में अपनी सेल्फ केयर को शामिल करना है। आपने साफ-सुथरा लिबास पहनना है, हल्की सी खुशबू लगानी है, चेहरे पर मुस्कुराहट रखनी है। बेशक आप घर के अंदर हैं, लेकिन जो आपने अलमारियों में कपड़े हैंग किए होते हैं ना, कि कहीं हमें बाहर जाने के लिए ये ज़रूरत पड़ेंगे या हम पहन के जाएँगे, तो ऐसा कुछ भी नहीं होता है। यहीं सदियाँ साल गुज़र जाते हैं, वो कपड़े वहीं के वहीं रहते हैं, हम उन्हें नहीं पहनते। पर्सनली मेरे साथ ऐसा हो चुका है, और फिर बस उन कपड़ों का फ़ैशन भी ख़त्म हो जाता है, सिर्फ़ यही सोचते-सोचते कि ये कहीं कोई फ़ौत की वारा हो गई, कोई इनविटेशन आया शादी-ब्याह के मौका पे तो हम पहनेंगे, या फिर कहीं बच्चों की मीटिंग, ठीक है, बच्चों के स्कूल में तो हम लोग जाते हैं और अच्छी पर्सनैलिटी के साथ जाना चाहिए। लेकिन जो मेन चीज़ है ना, वो हमारे घर में है। घर के हज़रात हमें देखते हैं ना, हमारे घर में हमारे बच्चे होते हैं, हमारे हस्बैंड होते हैं, बाकी घर के अफ़राद होते हैं, तो कोशिश करें कि आपकी जो पर्सनैलिटी का असर है वो उन पे पड़े। तो उसके लिए ना आप अपने आप को खूबसूरत तरीके से निखार के रखें, ठीक है? तैयार रखा रहा करें हर टाइम। ये नहीं है कि आप दूसरों के लिए रहें, अपने आप के लिए।
اپنے آپ کو تیار رکھا کریں اپنی خوشی کے لیے، اپنے ذہنی سکون کے لیے۔ دیکھیں کوئی بھی چیز ہوتی ہے نا، اس کی شروعات گھر سے ہوتی ہے، پھر باہر جاتی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ آپ کی باقی دنیا، آپ کے باہر والے آپ کی عزت کریں، تو پھر آپ نے یہ گھر سے شروع کرنی۔ پہلے گھر والوں کو اس چیز کو دکھانا ہوگا کہ میں کسی قابل ہوں، میں ہائی ویلیو وومن ہوں، ٹھیک ہے؟ تو اپنی عزت آپ نے خود کرنی ہے، تبھی یہ دنیا آپ کی عزت کرے گی۔ تو اس کے لیے آپ نے اپنی سیلف کیئر پہ کام کرنا ہے۔ پھر اگلا پوائنٹ بہت امپورٹنٹ ہے یہ، اور اس پہ میں کہیں مرتبہ بات کر چکی ہوں۔ میں نے جتنے بھی پچھلے ولاگس بنائے نا، میں نے ہمیشہ اس اویلیبل رہنے پہ بات کی ہے، ٹھیک ہے؟ حد سے زیادہ اپنے آپ کو اویلیبل نہ رکھیں۔ اگر آپ ہر وقت ہر کسی کے لیے دستیاب رہتی ہیں، ہر کسی کے آگے ہاں کہتے ہیں، تو ایسے پھر لوگ کیا کرتے ہیں، اپنا فرض سمجھ لیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور کیونکہ اگر آپ چاہتی ہیں نا کہ آپ کی عزت ہو، دونوں طرف ہو، میکے میں بھی ہو، سسرال میں بھی ہو، تو اپنی باؤنڈریز بنائیں، اپنی حدود بنائیں، اپنی لمٹس قائم کریں۔ دوسروں کی مدد ضرور کریں، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ بالکل ہی جو ہے نا کٹ آف کر دیں، نہیں، لیکن کیا ایک طریقے کے ساتھ اپنی تھکن اور اپنی ضرورتوں کی قربانی دے کر کبھی بھی دوسروں کو خوش مت کریں۔ یقین کریں کوئی آپ کی قربانیوں کو یاد نہیں رکھتا ہے، صرف وہی انسان آپ کی قربانیوں کو یاد رکھے گا جس نے خود دی ہوں گی، جو خود ان تکلیفوں سے گزرا ہوگا، یا جس نے زندگی میں اس طرح کی مشکلات دیکھی ہوں گی، تو شاید اس کے سامنے آپ بولیں گے کہ میرے ساتھ یہ ہوا ہے، تو ہاں وہ بولے گا کہ ہاں اس کے ساتھ یہ ہوا ہے۔ باقی مجھے نہیں لگتا کہ آج کل دنیا میں اس طرح کے لوگ ہیں کہ کوئی کسی کا احساس کرتا ہے، بہت کم، ٹھیک ہے؟ تو ہر وقت جو ہے نا یہ ہاں کہنا چھوڑ دیں، نہ کہنا سیکھیں۔ یقین کریں جس دن آپ لوگ نہ کہنا سیکھ لیتے ہیں نا، اسی دن سے آپ کی ریئل جو ہے سکسیس وہ سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ مگر کیا کرنا ہے آپ نے، شائستگی کے ساتھ، تمیز کے ساتھ، ایک اچھے طریقے کے ساتھ، پولائٹلی آپ نے نا اگلے کو نہ کرنا ہے۔ تو ہر وقت آپ نے دستیاب جی اگلا پوائنٹ کہ آپ نے شکایتیں نہیں کرنی ہیں۔ سسرال کی باتیں میکے میں، اور میکے کی باتیں آپ نے سسرال میں آ کے نہیں کرنی ہیں، کیونکہ دیکھیں ایک تو شکایتیں کرنے والی عورتوں کو کوئی پسند نہیں کرتا، دنیا ان لوگوں کے پاس بیٹھنا پسند کرتی ہے جو شکر گزاری والی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ جو انسان شکر گزار ہوتا ہے، جس سے ان کو کوئی اچھی بات، پازیٹیو بات ملتی ہے، ان کے پاس ویسے بھی شکایت کرنے والے عورت اور مرد کی کوئی عزت نہیں ہوتی، دنیا ان کی عزت نہیں کرتی جو ہر وقت رونا روتے رہتے ہیں۔ اگر آپ نے رونا دھونا کرنا بھی ہے تو اپنے اللہ کے ساتھ کریں جس نے آپ کے مسئلے حل کرنے، باقی امیدیں لگانا چھوڑ دیں دنیا سے، یہاں کوئی کسی کا نہیں ہے، اور اتنی امیدیں مت لگائیں کہ کل امیدیں ٹوٹیں اور آپ کو تکلیف ہو۔ تو آپ نے اس شکایت والے معاملے کو نا اپنی پرسنالٹی سے نکال کے پھینک دینا ہے۔ اس کے بعد ہے اگلا پوائنٹ، اور یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے کہ اپنے آپ کو اس قابل بنائیں کہ آپ کے پاس کوئی ہنر ہونا چاہیے، اپنے آپ کو ہنرمند بنائیں۔ کیونکہ دیکھیں ایک ہاؤس وائف جو ہوتی ہے نا، وہ گھر کے ساتھ ساتھ اگر اپنے آپ کو کسی اور ایکٹیویٹی میں بیزی رکھتی ہے تو اس کی ویسے ہی ویلیو بن جاتی ہے۔ ایک پڑھی لکھی خاتون، ایک جاب کرنے والی خاتون کی الگ سے ہی کوئی اس کی ویلیو ہوتی ہے، اس سے اتنی آسانی سے کام نہیں لیا جا سکتا، کیونکہ انہیں پتہ ہوتا ہے یہ ایک بزی وومن ہے۔ تو کوشش کریں کہ چاہے آپ کو سلائی آتی ہے، کڑھائی آتی ہے، کوئی بھی ڈیجیٹل ہنر ہے، آج کل ویسے بھی سوشل میڈیا کا دور ہے، آپ کوئی بھی کام ایزیلی کر سکتی ہیں یا سیکھ سکتی ہیں۔ جب آپ کسی کام میں ماہر ہوتی ہیں نا، تو گھر کے فیصلوں میں آپ سے رائے لی جاتی ہے، آپ کی رائے لے کے اس فیصلے پہ غور کیا جاتا ہے، اور آپ کو کسی قابل سمجھا جاتا ہے، اور سب سے بڑی طاقت یہی ہوتا ہے جو آپ کی قابلیت ہوتی ہے۔ اس لیے آپ نے ان سارے پوائنٹس پہ عمل کرنا ہے، بہت امپورٹنٹ ہے، اور ان کو اپنی زندگی پہ اپلائی بھی کرنا ہے اگر آپ واقعی زندگی میں کامیاب ہونا چاہتی ہیں، ایک اسٹرانگ وومن، ایک ویلیویبل انسان بننا چاہتی ہیں۔ تو بس یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، اور نیچے چھوٹا سا پیارا سا کمنٹس لازمی کیجیے گا، مجھے بہت انتظار ہوتا ہے شدت سے آپ کے کمنٹس کا، اور اچھے بھی لگتے ہیں، خوشی بھی ہوتی ہے دلی۔ تو بس ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔